औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह अल आदियात अभी हम करेंगे इंशाअल्लाह। पारा नंबर 30 है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल आदियाति ज़बहा फ़ल्मुरियाति क़दहा फ़ल्मुग़ीराति सुबहा फ़असरन बिही नक़अ फ़वसतन बिही जमअ इन्नल इंसाना लिरब्बिही लकनूद व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद अफ़ला यअलमु इज़ा बुअ्सिरा मा फ़िल क़ुबूर व हुस्सिला मा फ़िस सदूर इन्न रब्बहुम बिहिम यौमइज़िन लख़बीर। तर्जुमे को देखें। कसम है उन घोड़ों की जो हाँफते हुए दौड़ते हैं, फिर टाप मारकर आग झाड़ते हैं, फिर सुबह के वक़्त गारत गरी करते हैं, फिर इस वक्त गुबार उड़ाते हैं, फिर उस वक्त जमात में जा घुसते हैं। बेशक आदमी अपने परवरदिगार का बड़ा नाशुक्र है और इसको ख़ुद भी इसकी खबर है और वो माल की मोहब्बत में बड़ा मजबूत है। क्या उसको वो वक्त मालूम नहीं जब ज़िंदा किए जाएंगे, जितने मुर्दे कब्रों में हैं और आश्कार हो जाएंगे जो कुछ दिलों में है। बेशक इनका परवरदिगार इनके हाल से उस रोज़ पूरा वाकिफ़ है। तो यहाँ पे देखें, इस सूरत की इब्तिदा ही में वल आदियात ज़बहा हुई। आदियात जम है आदिया की, जिसके मानी तेज़ दौड़ने वाले घोड़े। चूँकि इस सूरत में आदियात यानी जंग के तेज़ दौड़ने वाले घोड़ों की वफ़ादारी और जानसारी का जिक्र फरमाया गया, इसीलिए इस लफ्ज़ आदियात को सूरत का नाम भी दिया गया। और फिर आगे देखिए, यहाँ पर जो घोड़ों की बात आ रही है उनकी 5 सिफ़ात का जिक्र किया गया। पहली सिफ़त ये फरमाई वल आदियाति ज़बहा, कसम इन घोड़ों की जो अपने हाँफते हुए दौड़ते हैं, यानी घोड़ा अपने मालिक का कैसा वफ़ादार है कि एक इशारे पे बेतहाशा दौड़ता है। दूसरी सिफ़त फरमाई फल मूरियाती कदहा, कसम है उन घोड़ों की जो पत्थरों पर टाप मारकर आग झाड़ते, यानी ये घोड़े इस कदर कवी तेज़ रौं कि जब पथरीली ज़मीन पर दौड़ते हैं तो पत्थरों पे इनके टाप इस ज़ोर से पड़ते हैं कि इसमें से आग निकलती है। तीसरी सिफ़त फरमाई फल मुग़ीराति सुबहा, उन घोड़ों की कसम कि जो सुबह के वक़्त तेज़ दौड़ते हैं। अरब में अक्सर आदत थी सुबह के वक्त हमले की, क्योंकि रात के वक्त लोग गफलत में सोए होते थे और जिस्म भी थके हुए, तो इसलिए सुबह के वक्त हमला करते थे। और ये कि सुबह के वक्त जब वैसे भी शबनम से ज़रा मिट्टी नमी में होती है, लेकिन घोड़ा अपने मालिक का इतना वफ़ादार होता है कि वो उस वक़्त भी जब भागता है तो हवा फ़ज़ा में मिट्टी बुलंद होती, वो हल्की सी गीली मिट्टी वो भी बुलंद होती है, क्योंकि इतना तेज़ दौड़ता है ये घोड़ा। चौथी सिफ़त ये फरमाई फ़असरन बिही नक़अ, कसम इन घोड़ों की जो उस वक्त गुबार उड़ाते हैं, यानी ऐसी तेज़ी और क़ुव्वत से दौड़ते हैं कि सुबह के वक्त जब रात की सर्दी शबनम की रतूबत से गर्द गुबार दबा रहता है तो इनकी टापों से गर्द गुबार उड़ता है। पाँचवीं सिफ़त फरमाई फ़वसतन बिही जमा, कसम है इन घोड़ों की जो उस वक्त दुश्मनों की जमात में जा घुसते हैं, यानी उस वक्त बेखौफ व ख़तर दुश्मन की फ़ौज में जा घुसते हैं। तो यहाँ पे देखें, फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जब एक जानवर अपने मालिक का इतना वफ़ादार है तो एक ए इंसान तुम्हें किस चीज़ ने इतना गफलत में डाला हुआ है। तो इन 5 कस्मों के बाद बतौर जवाब कसम जो बात फरमाई वो यही है कि इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, कि बेशक आदमी अपने परवरदिगार का बड़ा नाशुक्र है। तो यहाँ इंसान से मुराद काफिर इंसान है, ठीक है, जिसकी तवज्जो इन घोड़ों की तरफ दिलाएगी जो अपने मालिक के किस कदर फर्मा बरदार है, ख़ास तौर से
جنگ کے میدان میں کہ مالک کا اشارہ ملتے ہی دوڑتے ہیں اور گرد و غبار اڑاتے ہوئے دشمن کے اندر گھمسان کی جنگ کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ اسی چیز سے انسان کے ذہن کو کھولا گیا ہے۔ اسی کافر انسان کے متعلق آگے فرمایا کہ وَإِنَّهُ عَلَىٰ ذَلِكَ لَشَهِيدٌ، اور اس کو خود بھی اس کی خبر ہے، یعنی انسان خود اپنی ناشکری پر زبان حال سے گواہ ہے۔ اگر یہ اپنے ضمیر کی آواز کی طرف متوجہ ہو تو سن لے کہ اندر سے خود اس کا دل کہہ رہا ہے کہ یہ تو بڑا ناشکر ہے۔ دولت کی دنیا کی دولت محبت میں اس قدر غرق ہو گیا کہ اللہ کے حکم کو سننے کا ٹائم ہی نہیں۔ سورت کے آخر میں ایسے احسان فراموش اور ناشکر انسان کو جتایا گیا۔ افلا یعلم اذا بُثِّرَ ما فی القبور وحصل ما فی الصدور ان ربهم بہم یومئذ لخبیر، یعنی وہ وقت بھی آنے والا ہے کہ جب قیامت کے دن سب کو زندہ کیا جائے گا اور پھر یہ اپنے حال کو دیکھیں گے۔ خلاصہ دیکھیں، سورہ العادیات میں 3 اہم مضامین بیان کیے گئے۔ مجاہدین کے گھوڑوں کی قسم کھا کر فرمایا کہ انسان بڑا ناشکر ہے اور اس کے ناشکرے ہونے پہ خود اس کے اعمال گواہ ہیں۔ گھوڑا اپنے مالک کا وفادار ثابت ہوتا ہے، اسے خوش کرنے کے لیے تیروں کی بارش اور تلواروں میں گھس جاتا ہے۔ انسان کی فطرت اور طبیعت یہ بتائی گئی کہ وہ مال کی محبت میں بڑا سخت ہے۔ اس کے پاس سونے کی ایک وادی ہو تو دوسری تلاش کرتا ہے، دوسری ہو تو تیسری تلاش کرتا ہے، اس کے منہ کو قبر کی مٹی ہی بھر سکتی ہے۔ تو انسان کو ان اعمال صالحہ پر فکر جگائی گئی ہے جو اسے اس وقت فائدہ دیں گے جب اس کا حساب کتاب کھولا جائے گا۔ اس وقت وہ ظاہر ہے جس نے فکر کی ہوگی اس کے لیے کامیابی ہے۔ ایک ہی سوال ہے سورت کا کہ مجاہدین کے گھوڑوں کی وضاحت کریں۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر و احسان جس نے اپنے فضل و کرم سے ہم کو انسان بنایا اور پھر انسان بنا کر اسلام اور ایمان کی دولت سے نوازا۔ یا اللہ، قیامت اور آخرت کا یقین کامل ہی ہم کو معصیت اور گناہوں سے روک سکتا ہے۔ آج ہم جو نافرمانی میں بے باک ہو گئے، اس کی وجہ یہی ہے کہ آخرت کی جزا اور سزا کا خیال دل سے نکل گیا ہے۔ یا اللہ، ہمیں آخرت کی ایسی یاد اور دھیان عطا فرما دیجئے جو ہمیں آپ کا فرما بردار بنا کر زندہ رکھے اور ہر چھوٹی بڑی نافرمانی سے روک دے۔ آمین۔ یا اللہ، آخرت کا جو ہماری روحانی بیماری ہیں، حسد، کینہ، بغض، تکبر، اسراف، جھوٹ، غیبت، خیانت، چوری، اپنے اوپر اترانا، دکھاوا، یا اللہ آخرت میں ہم ان تمام معاملات کی وجہ سے خسارے میں ہوں گے۔ یا اللہ، ہماری ان تمام غلطیوں کو، برائیوں کو نیکیوں میں بدل دیجئے۔ یا اللہ، آپ کے لیے مشکل نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا میں انسان کے گمان کے حساب سے معاملہ کروں گا۔ میرے اللہ، ہمارے گناہوں سے آپ کی رحمت بے حد وسیع ہے اور ہمارا گمان ہے کہ آپ ہمارے گناہوں کو معاف کریں گے، ہماری برائیوں کو نیکیوں میں بدل دیجئے، نیکی کرنا آسان فرما دیجئے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔